न्यूक्लियर का तो नाम ही नहीं आना चाहिए। जब शेख रशीद कहते हैं कि मेरे पास पाव आधा किलो के बॉम्ब है, उन बेचारों को किसी ने बता दिया होगा, हमारे सेटअप से या कहीं से बेचारों को किसी जगह बैठे होंगे, उनको बता दिया होगा कि पाकिस्तान के पास टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन्स हैं, नसर जिसकी 60 किलोमीटर रेंज है, एंड दैट इज वेरी शॉर्ट रेंज न्यूक्लियर मिसाइल है विच इज इक्विप्ड विद न्यूक्लियर उसके साथ है, तो हम जो है ना वो भी चला देंगे। तो उसने कहा जी 10 किलो तो बॉम्ब ने, तो वो इंडिया ने उसको पकड़ लिया, इंडियन मीडिया कि देखें जी पाकिस्तान किस तरह की बात करता है, ये 10 किलो के बॉम्ब है इनके पास, ये पौ के बॉम्ब है तो मुझे खुद उस पर हंसी आती है कि मतलब हाउ कम यू कैन टॉक लाइक दिस, एंड ऑब्वियसली दिस इज समथिंग व्हिच इज वेरी मच problematic, and this is something which is of difficult nature. Can't be chooses. Please understand that. पाकिस्तान की रोटी है, आप उसको सिक्योरिटी This can't be chooses. Please understand that. डॉलर 203 पे चला गया, इमरान खान न्यूक्लियर वेपन के कह रहे किसके हाथ चला गया, लीडरशिप जो है वो तो कुछ धमाकों की बात कर रही है। सो वेयर द कंट्री इज हेडिंग, सो दिस इज व्हाट इज वेरी वेरी मच इंपॉर्टेंट, एंड स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को ये कहना पड़ गया कि जो पाकिस्तान के रोशन डिजिटल अकाउंट्स हैं वो प्रोटेक्टेड है, फॉरेन करेंसी अकाउंट्स प्रोटेक्टेड हैं, हमारे पास ऑर्डिनेंस हैं, स्टेट बैंक की कमिटमेंट है फाइनेंशियल एसेट्स के हवाले से। सो इनको इतना कुछ कहना पड़ गया कि ये चीजें जो हैं वो ये इंपॉर्टेंट है। सो मेरा ख्याल है कि ये अगर हमारी लीडरशिप जो है, इफ दे विल नॉट बिहेव द वे दे शैल बिहेव, तो हमारे लिए फिर ये है कि वो मिलिट्री हर रोज जो है वो इंपॉर्टेंट होती जाएगी, बिकॉज दे विल टॉक ऑन द बिहाफ ऑफ द गवर्नमेंट, दे विल टॉक ऑन द बिहाफ ऑफ द इररिस्पांसिबल लीडरशिप व्हिच गिव्स एन अननेसेसरी स्टेटमेंट अबाउट न्यूक्लियर। तो मैं समझता हूँ कि ये आर्मी ने तो बयान दे दिया, एस्टैब्लिशमेंट ने इमरान खान को स्नैप कर दिया, एंड दे गिव अ मैसेज टू द वर्ल्ड, एंड हुकूमत भी ये बात कर रही है कि हम फाइनेंशियल इमरजेंसी की तरफ नहीं जा रहे। इमरान खान को भी अच्छी बात करनी चाहिए, और ये जो लोग इमरान खान के बिहाफ के ऊपर और उनकी पार्टी के बिहाफ के ऊपर रोज खुदकश धमाकों की बात करते हैं, ये बात करना बंद करें। एंड ट्रस्ट मी, मैं झूठ नहीं बोल रहा, मेरे दिल में ये कहीं भी खौफ था कि हो सकता है कोई एक आधा बंदा, यार लाखों फॉलोअर है इमरान खान की, कोई इस तरह की हरकत ही कर दे, सो हमारा क्या चेहरा रह जाएगी, हमारी क्या वैल्यू रह जाएगी। और इमरान खान साहब के बड़े डाई हार्ड फैन है, लेकिन इमरान खान ये लीडरशिप का काम होता है कि वो बातें करें और इस तरह के लोगों को स्नब करें जो इस तरह की बात करते हैं। फर्स्ट प्लेस पे बात करनी चाहिए, पॉलिटिकल डायलॉग, पॉलिटिकल डिस्कशन, पॉलिटिकल डिस्कोर्स इन अ सिविलाइज्ड एनवायरनमेंट, इन अ सिविलाइज्ड वे जो है वो करना चाहिए, बट नॉट द वे कि आप इस तरह के गान करें। कि इमरान खान साहब बहुत देर से ये काम कर रहे थे कि वो न्यूक्लियर वेपन्स के बारे से बातें कर रहे थे कि जी ये जो आपने इस हुकूमत को लेके आए, इससे अच्छा तो न्यूक्लियर वेपन गिरा देते, इससे अच्छा तो पाकिस्तान का न्यूक्लियर प्रोग्राम अब इनके हाथों में चला जाएगा। सो दिस इज व्हाट ही वाज सेइंग, so giving a message as if the nuclear program in the hands of Nawaz Sharif and the others, and ये जो रूलिंग कोलिशन है इनके पास अच्छे से नहीं, क्योंकि ये लोग करप्ट हैं, चोर हैं, तो न्यूक्लियर वेपन ही भेज देंगे, मतलब वो इस तरह का एक पब्लिक नैरेटिव जनरेट करने की कोशिश कर रहे थे। और साथ ही उन्होंने कह दिया जनाब के ये जो है मैं अपनी फौज को बताता हूँ कि ये फौज को एस्टैब्लिशमेंट को फैसले करने पड़ेंगे, मेरा साथ दें तो तब ठीक है। यानी कि इमरान खान साहब पाकिस्तान के बहुत सियासतदान हैं जो फौज को कहते हैं मेरा साथ दें तो तब आपकी जो है वो पब्लिक में क्रेडिबिलिटी आएगी, अगर आप मेरा साथ नहीं देंगे तो आपकी कोई क्रेडिबिलिटी। दिस इज व्हाट ही वाज ट्राइंग टू टेल, व्हिच इज ऑब्वियसली रॉन्ग, बट एनी हाउ। अब जनरल नदीम रजा ने जो बात की, उन्होंने बड़ी जाहिर बात है नबी तुली बात की। अब क्योंकि वो चेयरमैन है, जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी हैं, और ही इज इन सच अ पोजीशन के मतलब वो तमाम आर्म फोर्सेस जो हैं, नेवी, एयर फोर्स और आर्मी जो है उसको एक तरीके से हेड कर रहे हैं, और चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ हैं, तो कमेटी हैं, तो ऑब्वियसली ही हैज अ वैल्यू। तो उन्होंने ये बात की, तो उन्होंने ये बात की कि जनाब अब आपको पता है जो जनरल नदीम रजा है, ही इज आल्सो द डेप्टी चेयरमैन ऑफ द नेशनल कमांड अथॉरिटी। द नेशनल कमांड अथॉरिटी इज बेसिकली who is headed by the Prime Minister of Pakistan in case न्यूक्लियर इश्यूज को देखना हो, उसके हवाले से जो है ना वो चीजें। तो उन्होंने कल तो बात की, उन्होंने कहा जी हमारे पास जो न्यूक्लियर वेपन्स हैं, दे आर द गारंटर्स ऑफ द डिटरेंस एंड डिफेंस ऑफ पाकिस्तान। डिटरेंस मींस कि वी वांट वॉर्स टू बी अवॉइडेड एंड वी वांट दैट इज फॉर द अल्टीमेट डिफेंस ऑफ पाकिस्तान। और पाकिस्तान का जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है वो उसको पाकिस्तान की तमाम पॉलिटिकल पार्टी, पाकिस्तान के तमाम पॉलिटिकल क्वार्टर्स, तो पाकिस्तान के तमाम जो स्टेक होल्डर्स हैं उनकी तरफ से उसकी सपोर्ट हासिल है, और मिलिट्री लीडरशिप और पाकिस्तान के जो स्ट्रेटेजिक प्रोग्राम है इसकी बड़ी स्ट्रेंथ है और बड़ी वैल्यू। और ये बात बिल्कुल सही है, और इंटरनेशनल कम्युनिटी ने, इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी ने फॉर लॉन्ग दे हैव एप्रिशिएटेड पाकिस्तान न्यूक्लियर प्रोग्राम, और कभी कोई एक सिंगल इंसिडेंट भी आज तक इस तरह का नहीं हुआ
جہاں پہ کوئی یہ کہہ سکے جناب کہ وہ دیکھیں پاکستان کے نیوکلیر پروگرام کیا ہو رہا ہے اور ادھر کیا چل رہا ہے, اور کبھی نہ کوئی یورینیم لیک ہوئی ہے نہ یورینیم چوری ہوئی ہے جیسے بھارت میں ہوئی اور بہت ساری جگہوں پہ ہم نے دیکھا کہ معاملات ہوئے, لیکن پاکستان میں ایسا نہیں ہوا. سو پاکستان وہ کہتے ہیں از اے کانفیڈنٹ اینڈ اے ریسپانسبل نیوکلیر پروگرام. سو ہی واز سنب کر رہے تھے عمران خان کو. دوسرے لفظ ہیں کہنے سن کہ بھائی آپ اپنی ڈومین میں رہیں, آپ پالیٹکس کریں, ڈو ناٹ ٹاک اباؤٹ واٹس ان دی نیوکلیر ڈومین. یہ آپ کی ڈومین نہیں. ایز اے پرائم منسٹر آف دا کنٹری یو ہیڈ این ایکسیس ٹو دی انفارمیشن وچ آبویسلی we are supposed to give you. لیکن یہی بات ہے, پھر یہی بات ہے ماضی میں بھی ایسے ہوا ہے کہ ماضی میں اگر آپ کو یاد ہو کہ بینظیر بھٹو جو تھی سابق وزیر اعظم پاکستان, ان کو سیکورٹی رسک قرار دے دیا جاتا تھا, ان کو جو ہے اہم انسٹالیشنز پہ نہیں لے کے جایا جاتا تھا. تو جب آپ کی لیڈرشپ اس طرح کی ارسپانسبل بیہیو کرے کہ وہ اپنے سیاسی مقاصد کے لیے نیوکلیر ویپن کو پروگرام کے اوپر ڈسکس کرنا شروع کر دے, اور وہ کہے گی جی کیونکہ آپ ڈیفالٹ کرنے والے ہیں, آپ کی فوج ٹوٹ جائے گی, آپ کی فوج پنجابی کہتے ہیں کھلر جائے گی, ککھ نہیں رہنا تہاڈا فوج دا, یہ وہ اس طرح کی بد دعائیں عمران خان صاحب فوج کو دے رہے ہیں. ٹوٹ جائے گی کیونکہ میں نہیں ہوں, کیونکہ اکنامک حالات اچھے نہیں ہیں, تو ڈی نیوکلرائزیشن ہو جائے گی, پاکستان کی تقسیم ہو جائے گی. تو بیسیکلی یہ فوج ہمیشہ جو ہے وہ ایک بڑے اچھے انداز سے سیاستدانوں کو پیغام دیتی ہے. فار لانگ دی آرمی ہیز ناٹ گیون اسٹیٹمنٹس ٹو اٹس اون پیپل. نارملی یہ ہوتا ہے کہ اس طرح کے جو فورمز ہوتے ہیں وہاں پہ جو ہے وہ انٹرنیشنل کمیونٹی کو, انڈیا کو جو ہے وہ اسٹیٹمنٹ دی جاتی ہے. یہاں پہ یہ ہوا ہے کہ اپنی لیڈرشپ کو پیغام دینا پڑ گیا اور اپنی عوام کو پیغام دینا پڑ گیا. اینڈ تھینکس ٹو پرائم منسٹر عمران خان, جن کو اسٹیبلشمنٹ نے پک کیا, ان کو اوپر لے کے آئے, ان کو اتنا جو ہے وہ پیمپر کیا, اور بقول چودھری پرویز صاحب ان کی نیپیاں بدلی اور کیا کیا نہیں ان کے ساتھ کیا. سو دس از سم تھنگ وچ از آبویسلی ویری ویری امپورٹنٹ. اور اب پاکستان جو ہے وہ ایک ظاہر بات ہے کانفیڈنٹ اینڈ ریسپانسبل نیوکلیر ہے. دس از واٹ دی جنرل سیڈ, اینڈ ہی مینٹینڈ اٹ دیٹ وی ول مینٹین اے کریڈیبل منیمم ڈیٹرنس. دس از واٹ دے وانٹ. And we have a policy of the full spectrum deterrence as well. Full spectrum deterrence کریں گے within the limits of the minimum credible deterrence, so that ہمارا جو نیشنل سیکورٹی اینڈ جو سیفٹی آرکیٹیکچر ہے وہ ایٹ پلیس رہے. تو یہ بیسیکلی عمران خان کو کہا, اور ظاہر بات ہے انٹرنیشنل کمیونٹی کو بھی ایک اس میں میسج چلا گیا کہ بھائی یہ جو ہمارے سیاستدان باولے ہو گئے ہیں, بیوقوف ہو گئے ہیں, this is not what they need to do. Do not look at سی بات بتاؤں, the world understand the power lies with the obviously with the establishment, so they do not take care, they do not, this is not of value for them what Imran Khan said. ان کو پتا ہے کہ عمران خان جو بھی بولتا رہے اس کی ایک آنے کی ویلیو نہیں ہے. تو یہ جو پرائم منسٹرز ہیں, پالیٹیشینز ہیں, ان کو اپنی رسپیکٹ خود بنانی ہوتی ہے, اور اس طرح انہوں نے نہیں کرنا ہوتا. اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے عمران خان صاحب نے ایک انٹرویو میں, ٹی وی انٹرویو میں کہہ دیا کہ آپ کے جو ہے نا فوج ٹوٹ جائے گی, فوج کے ٹکڑے پاکستان کے ٹکڑے ہو جائیں گے. سو دس واز بیسیکلی اے ویری سٹل soft statement came from the chairman joint chief of staff committee General Nadeem Raza to PTI to Pakistan political leadership, and at the end of the day جو ہمارا جو ان سارے ویپنس کے اوپر کنٹرول ہے سارا کچھ وہ تو فوج کا ہے, وہ سیاستدانوں کا نہیں. سیاستدانوں کا ہوتا تو یہ تو سودا کر رہے تھے, کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ گیمیں کر جاتے, لیکن کیونکہ یہ آرمی کا وہ ہے سارا, تو obviously that is where we believe کہ یہ عمران خان صاحب زیادتی کر رہے ہیں اور ان کو نہیں کرنا چاہیے.